अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुमेर है और आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश आबाद रखे। दोस्तों, मैंने अपनी जिंदगी में देखा है कि बहुत सारे लोग सिर्फ चढ़ते सूरज की पूजा करते हैं। चढ़ते सूरज की पूजा की मिसाल यूं ही है कि जैसे आपकी जिंदगी में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कामयाब इंसानों के पीछे भागते हैं। वो सिर्फ ऐसे लोगों के साथ दोस्ती यारी रखना पसंद करते हैं जो कामयाब हों, जिनके पास पैसा हो, नाम हो, दौलत हो, शोहरत हो। ऐसे लोगों के वो पीछे पीछे चलते हैं और उनकी तारीफें करते रहते हैं और कहते हैं वाह यार क्या बंदा है। लेकिन वही इंसान जब अपनी जिंदगी के दुखी दिनों से गुजर रहा होता है, जब मुश्किलात से गुजर रहा होता है, वही लोग उसी के खिलाफ हो जाते हैं। इसी तरह आप देख लें जैसे कि फेरोज खान, जब तक उनका नाम था, जब तक लोग उनको इंडस्ट्री में हर वक्त बुलाना चाहते थे, हर प्रोजेक्ट में कास्ट करना चाहते थे, तो बड़े बड़े एक्टर्स उनके साथ तस्वीरें बनाकर कभी इंस्टाग्राम पर लगाते थे, कभी सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर लगाते थे और फख्र महसूस करते थे कि आज फेरोज खान के साथ बिताया हुआ दिन बड़ा मजेदार था। और बहुत सारे डायरेक्टर्स, वो मुनाफिक डायरेक्टर्स जो उनको लाखों रुपया देके कास्ट करते थे, जो उनको लाखों रुपया देकर कहते थे कि फिरोज साहब आप कब हमें डेट दे रहे हैं, और उनके साथ ड्रामा शूट करके फख्र से पोस्ट लगाते थे कि आज मैंने फेरोज खान को डायरेक्ट किया है। वो डायरेक्टर जो कभी असिस्टेंट हुआ करते थे, अभी हाल ही में कुछ अरसा पहले की बात है, वो असिस्टेंट हुआ करते थे, लेकिन अब वो बड़े डायरेक्टर बन के और फेरोज खान की एक्स वाइफ के इल्जामात से पहले तक वो फख्र से कहा करते थे कि मैंने फेरोज खान को डायरेक्ट किया है और फेरोज खान के साथ तस्वीरें बनाकर खुश होते थे। लेकिन जब फेरोज खान की जिंदगी में ये बुरे दिन आए, जब उनकी वाइफ ने उन पर इल्जामात लगाए कि ये मेरा शोहर मुझे मारता है, बहुत वहशी है, बहुत दरिंदा है, बहुत कुछ उन्होंने कहा। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, जब उनकी एक्स वाइफ अलीज़त सुल्तान ने उन पर इतने इल्जामात लगाए और वो इंडस्ट्री में बिल्कुल जीरो पर आ गए, जिन प्रोजेक्ट्स में वो काम कर रहे थे या जिन लोगों ने उनको कास्ट करना था, सबने इनकार कर दिया। और जिन प्रोजेक्ट्स में वो काम कर रहे थे, उन एक्ट्रेसेस ने काम करने से इनकार कर दिया कि मैं फेरोज खान के साथ आइंदा काम नहीं करूंगी। और उन डायरेक्टर्स ने भी कहा आइंदा हम इसको कास्ट ही नहीं करेंगे। ये वही लोग हैं जब फेरोज खान कामयाब थे और इन पर कोई इल्जाम नहीं था तो सभी इनके आगे पीछे थे। लेकिन ऐसे लोगों के बारे में ही तो कहते हैं कि चढ़ते सूरज के पुजारी हैं ये लोग। जब कोई कामयाब होता है तो इनके आगे पीछे भागते हैं, लेकिन जब उन पर बुरा वक्त आता है तो फिर गालियों की पोस्ट लगाते हैं। ये वही लोग हैं जो फेरोज खान के साथ उठते बैठते थे, खाते पीते थे, घूमते फिरते थे, पार्टीज करते थे और शूट करने के बाद तस्वीर लगाते थे, माय बेस्ट फ्रेंड, मेरा बहुत अच्छा दोस्त, इंडस्ट्री का बड़ा अच्छा इंसान, दलेर इंसान फेरोज खान। लेकिन बुरा वक्त आते ही उनको गालियां देने लग जाते हैं। आपको पता है कि अब उनके वकील ने एक बहुत सीरियस एक्शन लिया है और उन्होंने कहा है कि अब फेरोज खान का नाम लेकर कोई भी उनके बारे में पोस्ट लगाएगा, उनको गाली देगा या उन पर कोई ऐसी वीडियो बनाएगा, उसको मैं कोर्ट के कटहरे में लेकर आऊंगा। और अब मजा आएगा कि जो लोग फेरोज खान का नाम लेकर उनको बदनाम कर रहे थे, उनको देखिए ना, एक हद होती है, हद के बाद कोई भी बंदा बर्दाश्त नहीं कर पाता है। जब आप फेरोज खान का नाम ले लेकर उन पर इल्जामात लगाते रहेंगे, वीडियोस बनाते रहेंगे, पोस्ट लगाते रहेंगे, और सिर्फ ये यूट्यूबर्स की बात नहीं है, यहां पर उनके अपने, उनके साथ काम करने वाले दोस्त जो उनको कभी कंपीट नहीं कर पाए, वो भी उन पर इल्जामात लगाते रहे। शर्म तो ये आती है मुझे इस इंडस्ट्री के हवाले से कि जो लोग आपके साथ उठकर खाते पीते काम करते थे यार, जिन्हें वो फेरोज खान अपना अच्छा दोस्त मानता था, वो भी उनके खिलाफ पोस्ट लगा रहे हैं। अरे यार हद होती है। दूसरी तरफ मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि देखें फेरोज खान की एक्स वाइफ ने उन पर कितने इल्जाम लगाए, सारे इल्जामात लगाते रहे, लेकिन फेरोज खान ने आज तक अलीज़त सुल्तान पर कोई इल्जाम नहीं लगाया। और ये तो आप लोग जानते हैं कि ताली कभी एक हाथ से नहीं बजती, ताली हमेशा दोनों हाथों से बजती है। और ऐसा हो नहीं सकता कि फेरोज खान सब कुछ बुरा करते थे और अलीज़त सुल्तान हमेशा खामोश रहती थी, ऐसा नहीं हो सकता। कुछ ना कुछ तो आखिर इन दोनों के दरमियान ऐसा होता था जिसकी वजह से लड़ाई होती थी। लेकिन फेरोज खान आज भी अपनी वाइफ पर कोई इल्जाम नहीं लगा रहे और वो खामोशी से केस और अपने बच्चों से मिलने और अपने बच्चों की कस्टडी के लिए केस लड़ रहे हैं। आप ये देखें कि फेरोज खान अपने बच्चों से कितने दिन नहीं मिल पाए।
اور میں اولاد والا ہوں, بچوں والا ہوں. میں سمجھ سکتا ہوں کہ بچوں کی جدائی ہوتی کیا ہے, بچوں سے دور رہنا کیا ہوتا ہے. جو مائیں یا جو لوگ اپنے بچوں کو باپ سے چھین لیتے ہیں, باپ سے دور کر دیتے ہیں, وہ جان نہیں سکتے کہ اس دل سے کس طرح کی آہ نکلتی ہے اور وہ آہ کہاں تک جاتی ہے. جتنا حق ماں کا ہے اتنا ہی حق باپ کا بھی ہے. باپ بھی اپنے بچوں کے لیے اس سے زیادہ ہی تڑپتا ہے, کیونکہ جو باپ اپنے بچوں کے لیے ہر طرح کی بات کو برداشت کرتا ہے, وہ کام بھی کر جاتا ہے جو زندگی میں وہ کرنا نہیں چاہتا. اپنی اولاد کے سکھ کے لیے وہ سب کچھ کرتا ہے, ہر چیز برداشت کر جاتا ہے. تو پھر وہ ماں جس کو یہ قانون حق دیتا ہے کہ تم بچوں کی کسٹڈی رکھو, وہ ماں اس باپ سے بچوں کو چھین لیتی ہے. اور پھر وہی ماں 35 لاکھ روپے سالانہ بھی مانگتی ہے. اب آپ سوچیں کہ ایک شخص کو اتنا بدنام کیا گیا کہ انڈسٹری میں کوئی بندہ ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور ان کی ایکس وائف بچوں کا خرچہ 35 لاکھ روپے سالانہ مانگ رہی ہے, جبکہ فیروز خان ان کو 15 لاکھ روپے سالانہ دینے کے لیے تیار ہے. اور اس کے ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر میرے بچوں کا کوئی میڈیکلی کوئی پرابلم ہوگا, اسکول کا کوئی ایکسٹرا خرچہ آئے گا, تو وہ بل آپ دیں گے تو میں پے کروں گا. لیکن یہ میرا ایک سوال ہے ان لوگوں سے جو اب تک ان کو برا بھلا کہتے رہے. اب میں ان لوگوں سے یہ سوال کرتا ہوں, کیا ہے جرت, کیا اب بھی آپ پوسٹ لگائیں گے فیروز خان کے خلاف؟ کیا اب بھی آپ سوشل میڈیا پر آ کر فیروز خان کو گالیاں دیں گے؟ اور بہت سارے لوگ کہتے تھے کہ علیزہ سلطان جو ہیں وہ بہت ہی معصوم ہیں, سیدھی سادھی ہیں اور ایک فیملی والی لڑکی ہیں. تو آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ علیزہ سلطان بھی شوبز انڈسٹری کو جوائن کرنے والی ہیں. ان کی بھی آئے دن, بلکہ وہ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر کافی ایکٹیو ہو چکی ہیں. تو بات تو یہ ہے کہ جس انڈسٹری کے حوالے سے آپ کو بہت اعتراضات تھے, اپنے فیروز خان کے حوالے سے, اپنے ایکس ہسبینڈ کے حوالے سے, اور آپ کہتی تھی کہ میری اترن اور اس انڈسٹری کی لڑکیاں اور یہ وہ, آج اسی انڈسٹری کو آپ جوائن کرنے جا رہی ہیں. تو کیا خیال ہے, اگر یہ انڈسٹری اتنی بری ہے تو آپ اس کو کیوں جوائن کر رہی ہیں؟ اور دوسرا, ان ڈائریکٹرز اور ایکٹرز اور ان کے ساتھیوں سے میرا سوال ہے, کیا جس انسان کے ساتھ آپ اتنا وقت گزارتے ہیں اس کے کامیابی کے دنوں میں جب وہ ناکام ہو جاتا ہے, بدنام ہو جاتا ہے, یا پھر اس پہ برے دن آ جاتے ہیں, تو پھر آپ اس کے خلاف کیوں بولنے لگ جاتے ہیں؟ کیوں؟ کیا آپ بھی صرف چڑھتے سورج کی پوجا کرتے ہیں؟ تو پھر آپ بہت گھٹیا لوگ ہیں. اگر آپ کسی انسان کی کامیابی میں صرف اس کے ساتھ چلتے ہیں, میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو صرف کامیابی میں اس کے ساتھ چلتے ہیں اور ناکامی میں یا پھر مشکل وقت میں اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں, تو یقیناً 100% وہ لوگ بہت گھٹیا ہیں. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی زندگی میں یاد رکھیں کہ کسی کی بھی کامیابی سے حسد نہ کریں, نہ ہی کبھی کسی کی کامیابی میں اس کو برباد کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ اگر وہ برباد ہو بھی جائے اور آپ کامیاب ہو بھی جائیں, تو یقین جانیں جو تنہائی ہوگی نا, جس تنہائی میں آپ شیشہ دیکھیں گے, آئینہ دیکھیں گے, تو آپ کا ضمیر آپ کو ہمیشہ ملامت کرتا رہے گا. اور اگر آپ کا ضمیر آپ کو ملامت نہیں کرے گا تو یقیناً آپ اندر سے باہر سے مردہ اور ناکام انسان ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.